آج کی یہ عظیم اور انتہائی پروقار تقریب میں مجھے سعادت حاصل کر کے میرے لیے بہت ایک عظیم موقع ہے کہ مجھے آپ سے ملنے کا شرف حاصل ہوا۔ پاکستان کے کونے کونے میں رہنے والے اور بسنے والے ہمارے شہداء کے والدین، ان کے عزیز و اقارب اور غازی جنہوں نے پاکستان کے دفاع کے لیے وہ عظیم قربانیاں دی ہیں جس کی دوسری مثال نہیں ملتی، اور یہ قربانیاں پاکستان کے معرض وجود میں آنے سے آج تک یہ سلسلہ جاری ہے کہ ان شہداء نے جنہوں نے اپنی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر موت کا مقابلہ کیا، اور جس طرح آپ نے یہاں پہ بہت دل کو ہلا دینے والی ویڈیوز آپ نے بھی دیکھی، جس طرح شہید کی بیوہ، ان کے بچے، ان کے والد کس طرح اپنے والد کو، بھائی کو، ان کی دل کی آواز پکار پکار کر کہہ رہی تھی کہ ابو آپ اس دنیا سے چلے گئے، ہمارا یقیناً اللہ تعالیٰ محافظ ہے، لیکن ہمیں آپ پہ فخر ہے کہ آپ نے پاکستان کی عظمت اور پاکستان کے دشمنوں کو شکست فاش دینے کے لیے قربانی دی ہے، ہمیں آپ پہ فخر ہے۔ یہ وہ بیوہ بھی یہی بات کہہ رہی تھی، وہ والدہ بھی یہی بات کہہ رہی تھی، اور بچے بھی یہی بات کہہ رہے تھے۔ آج پاکستان کو معرض وجود میں آئے 14 اگست کی آمد ہے، 76 سال ہو جائیں گے، اور یہ خون سے لکھی گئی تاریخ یہ ہمیشہ قیامت تک ہمیں اس بات کا احساس دلاتی رہے گی کہ مادر وطن کے لیے جنہوں نے یہ جانتے ہوئے کہ ہم شہادت کا جام نوش کر رہے ہیں اور پیچھے اپنے بوڑھے والدین کو، اپنی بیوی اور بچوں کو یتیم کر جائیں گے، لیکن انہوں نے کسی بات کی پرواہ نہیں کی اور اس دنیا سے چلے گئے، مگر پاکستان کو محفوظ کر گئے، پاکستان کو دشمن کی میلی آنکھ سے ہمیشہ کے لیے بچا گئے۔ اس سے بڑی عظمت کی اور کوئی داستان ہو نہیں سکتی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں انہی شہیدوں اور غازیوں کی جو تاریخ ہے، انہوں نے جو راستہ متعین کیا ہے، ہمیں آج اس کے اوپر چلنا ہے، اور نہ صرف سیکیورٹی کے لحاظ سے پاکستان کو محفوظ کرنا ہے، جو کہ الحمدللہ ان شہیدوں اور غازیوں کی عظیم قربانیوں کے نتیجے میں قیامت تک محفوظ ہو چکا۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں شدید مندی ریکارڈ کی گئی ہے۔ 100 انڈیکس میں ٹریڈنگ کے دوران 1000 پوائنٹس کی کمی دیکھنے میں آئی۔ پی ایس ایکس 100 انڈیکس 47,200 پوائنٹس کی سطح پر آ گیا۔ نمائندہ جیو نیوز ریاض اینڈی نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ ریاض، اس شدید مندی کی وجہ کیا ہے؟
इसकी 2-3 वजूहात है। नंबर 1 तो ये कि एक बहुत बड़ा रन अप था, 7,000-7,500 पॉइंट का था, और उसके बाद प्रॉफिट टेकिंग ड्यू थी, वो हो रही है। तो ये मुसलसल 4 रोज से हम देख रहे हैं कि इंडेक्स 153, फिर 25 पॉइंट, फिर 199 पॉइंट, और आज 1,000 पॉइंट गिरा है। तो ये एक प्रॉफिट टेकिंग है, डेफिनेटली ये भी बात है। एंड कल जो है वो हुकूमत का आखिरी दिन है, एंड उसके ऊपर कुछ जो है बहुत सारे सवालात हैं। कुछ वज़रा ने जो इंटरनेशनल मीडिया से भी बात की, और वहाँ पे ये है कि महीना 2 महीने इलेक्शन जो डिले होने की बात है, तो वहाँ पे ये है कि कल शायद जो है ऐसा कोई फैसला ना हो, और उसको जो है मार्केट उसको भी थोड़ा सा डिस्काउंट कर रही है। तो ये दो तीन चीजें हैं जिसकी वजह से मार्केट जो है वो इस वक्त करेक्शन मोड में है। एंड इस वक्त भी अगर आप देखें तो मार्केट जो है वो 1000। तो ये 2-3 चीजें आपने बताया, बहुत शुक्रिया रियाज़न जी। अहम सवाल ये कि कौन बनेगा निगरान वजीर आज़म, फैसले का वक्त करीब आ गया है। वजीर आज़म शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज के दरमियान निगरान वजीर आज़म का मामला तय करने के लिए मुलाकात कल होगी। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि निगरान वजीर आज़म का नाम आज रात तक फाइनल हो जाएगा। एडिटर इन्वेस्टिगेशन द न्यूज़ अंसार अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक निगरान वजीर आज़म के लिए हफीज शेख कई हल्कों के पसंदीदा तरीन शख्सियत हैं। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से असम्बलीज़ की तहलील की एडवाइस आज सदर मुमलिकत को भेजे जाने का भी इम्कान है, और सदर मुमलिकत वजीर आज़म की एडवाइस मौसूल होने के एक दिन बाद कौमी असम्बली तहलील कर सकते हैं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि कल शाम तक कौमी असम्बली तहलील कर दी जाएगी। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि 2023 इलेक्शन का साल नहीं है। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम जियो पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा कि आइन की रूह से 2017 की मरदमशुमारी पर इलेक्शन नहीं हो सकते। बस एक क्लियर कट सीधा सवाल आपसे, क्या साल 2023 जिसमें हम हैं इलेक्शन का साल है? जी बिल्कुल सीधा जवाब नहीं। आइन में एक जगह पे ये दर्ज है कि 2017 में जो सेंसस हुआ उसके ऊपर 2018 के इलेक्शन के बाद दूसरा इलेक्शन नहीं हो सकता। तो जैसे ही ये हल्का बंदी का अमल जो आइनी तकाजा है ये मुकम्मल होगा तो उसके बाद इंशाल्लाह इलेक्शन होगा। इस्लामाबाद की अदालत ने कमसिन घरेलू मुलाजमा रिजवाना पर तशद्दुद की मुलजिमा के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। मजिस्ट्रेट शाइस्ता कुंडी ने सिविल जज की अहलिया सोमिया आसिम हफीज को 22 अगस्त तक के जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया है। मजिस्ट्रेट शाइस्ता कुंडी ने इस तकाजा की जिस्मानी रिमांड की इस्तदा पर कहा कि खातून का जिस्मानी रिमांड सिर्फ कातिल और डकैती जैसे खतरनाक जराइम में मिलता है। मजिस्ट्रेट शाइस्ता ने मुलजिमा सोमिया आसिम से पूछा, बच्ची आपके घर में काम तो करती थी ना? जिस पर सोमिया आसिम ने कहा कि उससे गलती हुई, जब रिजवाना मट्टी खाती थी तो उसे उसी वक्त वापस भेज देना चाहिए था। वो अदालत से कुछ नहीं छुपाएंगी, जितना मीडिया ट्रायल हो रहा है उस पर तो खुदकुशी कर लेना चाहिए। रिजवाना पर तशद्दुद की मुलजिमा और सिविल जज की अहलिया सोमिया आसिम ने कमरा अदालत में रोना शुरू कर दिया।